Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student and viewers. Welcome to my YouTube channel Digi Learner Points. आज के ट्यूटोरियल में हम इस्लामिक स्टडीज जिसका सब्जेक्ट कोड ISL 201 है उसकी GDP 1 सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। इसकी ओपनिंग डेट 17 अगस्त है और क्लोजिंग डेट 18 अगस्त है। बिफोर गोइंग इनटू द डिटेल ऑफ दिस GDP, आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को हिट करने के साथ साथ ऑल के ऑप्शन को मस्ट सेलेक्ट करें ताकि आप मेरी अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन ऑन टाइम वसूल कर सकें। थैंक्स फॉर वाचिंग, थैंक्स फॉर सपोर्ट। तो इस GDP का जो ऑब्जेक्टिव है, प्रोवाइडिंग मोर डेप्थ टुवर्ड्स द टीचिंग ऑफ इस्लाम, यानी इस्लाम की जो तालीमात उसको एनहांस करना, आपके उसको इंक्रीज करना है नॉलेज को। तो क्वेश्चन क्या है, अब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं GDP से रिलेटेड। द एमिनेंट मुस्लिम स्कॉलर्स रिवील द फैक्ट दैट मिथाक मदीना, जिसको हम मिथाक मदीना भी कहते हैं, द फर्स्ट एवर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड। कहते हैं जो मशहूर मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उन्होंने ज़ाहिर किया है कि जो मिथाक मदीना जो पैक्ट था वो दुनिया का पहला रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। It laid the foundation of the first Islamic state in Medina and Muslims emerged as a powerful nation in the world. कह रहे हैं कि इस मिसाक मदीना ने पहले इस्लामी स्टेट की मदीना में बुनियाद रखी और मुसलमान पूरी दुनिया में एज ए पावरफुल नेशन emerged हुए। It was not secure only the rights of Muslims, rather it ensured peace, security, prosperity and contentment to whole humanity irrespective of creed, color and religion. इस मिसाक मदीना ने सिर्फ मुसलमानों के हकूक़ को महफूज किया बल्कि ये तमाम इंसानियत के लिए रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, रीजन एंड रेसिज्म, तमाम को खुशहाली, सिक्योरिटी, तहफ़्फ़ुज़, अमन वगैरह को भी इंश्योर किया सब के लिए। नीचे इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं। स्टडी द फोर्थ एंड फिफ्थ पार्ट ऑफ द बिलो गिवन बुक एंड राइट डाउन ओनली द मेन आर्टिकल्स ऑफ मिथाक मदीना इन योर ओन वर्ड्स। कह रहे हैं जो आपको ये एक लिंक दिया गया है minhajbooks.com का, इस पे जाएं और उसके जो पार्ट फोर्थ एंड फिफ्थ है उसको रीड आउट करके जो मिथाक मदीना के मेन आर्टिकल्स हैं उनको आपने अपने वर्ड्स में बयान करना है। एक कंस्ट्रक्शन देखते हैं हमारे पास क्या लिमिट ऑफ वर्ड्स कितनी है, 200 है। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ इसका। ये आपका वेब पेज है। तो जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो आप यहाँ से इसको जिप के जरिए डाउनलोड करें और उसके बाद अनजिप करके तो आपके पास क्या इंफॉर्मेशन आएगी ये देखिए। मेरे हिसाब से क्या था, तो ये आपके पास चौथा जो है मुस्तकिल आईनी असास, ये आपके पास पॉइंट है, इसको आपने रीड आउट करना है। उसके बाद आपके पास तकसीम में इख्तियारात का तस्वर, रेगुलेशन ऑफ पावर्स है, इसको आपने रीड आउट करना है। फिर उसको आपने अपने वर्ड्स में लिखना है जो मैं समझाऊँ इस स्टेटमेंट से। तो चले अपने सोल्यूशन की तरफ जाते हैं जो मैंने ऑलरेडी लिख लिया है। परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन फाउंडेशन, तो मुझे नहीं मालूम कि उर्दू में लिखनी है क्योंकि किताब तो उर्दू में है, लेकिन मैंने इसको इंग्लिश में लिखा है। अगर आप इसको समझते उर्दू में तो इसको आप उर्दू में ट्रांसलेट कर लीजिएगा। तो परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशन फाउंडेशन क्या है, जो भी आपको मैंने उसका उर्दू तर्जुमा बताया था कि आईनी एहसास की बुनियाद। दिस कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ डिफाइंड द राइट्स ऑफ ऑल काइंड विदाउट एनी एम्बिग्युइटी। किसी भी वाज़ह तौर पर इस कॉन्स्टिट्यूशन ने तमाम राइट्स की इकसाम को बयान किया है, सच एज राइट्स ऑफ लोकल पर्सन, प्रिंसिपल्स ऑफ रीसेटलमेंट ऑफ रेफ्यूजीज, एस्टैब्लिश द सिस्टम ऑफ देयर इकोनॉमिकल रिवाइवल, एक्सप्लेन द राइट्स ऑफ मुस्लिम एंड नॉन मुस्लिम, define all possibilities of the contractual relationship with Jews, setting up rules and principles to run the affairs of the city of Medina। कह रहे हैं कि उसमें क्या मिसाल के तौर पर कौन कौन से दिया है, लोकल पर्सन के राइट्स को डिफाइन किया है, रेफ्यूजीज़ की इबादतकारी के असूलों को बयान किया है, उनकी माशी बहाली के निज़ाम को इस्टेब्लिश किया, मुसलमानों और गैर मुसलमानों के राइट्स को बयान किया और ज्यूज़ के साथ जो कंट्रेक्चुअल रिलेशनशिप्स हैं उनकी तमाम इम्कानात को बयान किया, डिफाइन किया और सिटी ऑफ मदीना के
معاملات کو رن کرنے کے لیے اصول اور قوانین مرتب کیے یا سیٹنگ اپ کیے. اب ہمارے پاس جو پانچواں ہے وہ کیا ہے؟ ڈیولیشن آف پاور. تو ڈیولیشن پاور کیا ہے؟ لوکل یونٹ اور لوکل کونسل اور لوکل باڈی، یعنی ٹاپ ٹو باٹم آپ کی کیا ہو رہی ہے، جو اختیارات ہیں وہ تفویض کیے جا رہے ہیں ٹاپ سے باٹم کی طرف. کنسسٹنگ آف 10 people that look after the matters of that ward or council and the head of the 10-member council is called حریف. ایڈمنسٹریٹو اسپیکٹ ہے، کہہ رہے ہیں کہ جتنے جیسے آج کل ہم کہتے ہیں یہ وارڈ ہے، یہ لوکل ہے، یہ کونسل ہے، تو اس بیس پہ اس زمانے میں آپ کو پتہ اتنی باتیں نہیں تھی، تو وہ چھوٹا سا جو ایک لوکل ایریا ہوتا تھا جس کو وارڈ کہہ لیں یا کونسل کہہ لیں، اس کی دیکھ بھال کے لیے 10 ممبرس پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جاتی تھی، ایک کونسل بنائی جاتی تھی یا لوکل باڈی کہہ لیں. تو اس علاقے یا اس کونسل یا اس وارڈ کے معاملات کو دیکھنے کے لیے، اور اس کونسل کا جو ہیڈ ہوتا تھا اس کو ہم کیا کہتے تھے؟ سوری، اس کو میں نے اینڈ دس کونسل از کالڈ حریف. جو 10 ممبر کمیٹی کا جو ہیڈ ہوتا تھا ہم اس کو حریف کہتے تھے. یہ بھی ایک ایڈمنسٹریٹو اسپیکٹ ہے. اس کو میں یہاں سے اڑا دیتا ہوں اپنی 200 ورڈز کی ریکوائرمنٹ کو فلفل کرنے کے لیے. پھر کیا ہوتا تھا؟ اس کے اوپر ایک باڈی بنتی تھی جو ان تمام کونسلز کی ایک باڈی کہلاتی تھی، جو ان تمام کونسلز کے جو معاملات ہوتے تھے ان کو دیکھ بھال کرتی تھی. جو ان کے اوپر ہیڈ ہوتا تھا، یعنی کہ 10 کونسلز اور 10 وارڈز میں جو حریف ہوتے تھے، یعنی 10 کونسلز کے 10 حریف، اور ان کے اوپر جو چیف ہیڈ ہوتا تھا اس کو ہم کیا کہتے تھے؟ نقیب کہتے تھے. پھر مجلس شورا آتی تھی جس کو ہم آپ پارلیمنٹ کہتے ہیں، جو گورن بائی دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ سارے کے نقیب اس پارلیمنٹ میں ممبر ہوتے تھے جو اس وسلم کی کونسل ہوتی تھی. اس کے بعد کیا تھا؟ ریکگنائزنگ اینڈ اکوموڈیٹنگ لوکل لاز. کہتے ہیں آرٹیکل 5 to 12 ریلیٹڈ اباؤٹ ریکگنائزنگ اینڈ اکوموڈیٹنگ دیئر لوکل لاز ان کانسٹیٹیوشن. تو وہ جو مساق مدینہ کے آرٹیکل 5 سے 12 تک ہیں جس میں مختلف قسم کے قبائل کا ذکر کیا گیا ہے، ان کے جو لوکل لاز تھے نہ ان کو صرف ریکگنائز کیا گیا بلکہ اپنے کانسٹیٹیوشن میں ان کو اکوموڈیٹ بھی کیا گیا. جیسے مثال کے طور پر بلڈ منی اینڈ گیو دیم فریڈم ٹو ایکسرسائز دیز لاز. ان کو یہ آزادی دی گئی کہ وہ ان لاز کو ایکسرسائز کریں ان اکارڈنس ود دی پرنسپل آف گڈنس اینڈ جسٹس، اچھائی اور انصاف کے اصولوں کے مطابق. ان ادر ورڈ لیگل اٹانومی ہیڈ بین اوارڈیڈ، یعنی لیگل اٹانومی بھی ان کو دی گئی تھی. These clauses highlight the importance of Islam modernity and accommodating approach. According to Article 54, every unit is responsible for its own defense. ہر جو یونٹ تھا جس کو ہم کونسل یا وارڈ کہہ رہے ہیں وہ اپنے ڈیفینس کا ذمہ دار تھا. This article has given us the idea of regional defense. یعنی کہ وہ ریجنل بیس پہ اگر ایک ریجن میں 8-10 کونسلز ہیں تو وہ اس کی ڈیفینس کے بھی جو ہمیں ایک تصور دیتا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ جی ڈی پی کو سیشن سمجھ میں آیا ہوگا، پسند آیا ہوگا. کوئی کوشچن یا کوئری ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، میرے چینل کا بھی خیال رکھیے گا. السلام علیکم.